अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो में मैं हाज़िर हूँ। आप सब ठीक होंगे। और आज का मौजू है हुरूफ और अल्फाज। यहाँ पे हुरूफ देखे हैं हे मीम दाल। हे मीम दाल मिला के पढ़ेंगे तो हमद हमद। यहाँ है हे दाल अलिफ खुदा खुदा। हे दाल अलिफ खुदा। से नून अलिफ स नून ना सना। हे वाव अलिफ हा वाह वाव अलिफ वाह हवा। शीन अलिफ मीम शाम शीन अलिफ शा मीम शाम। बे अलिफ ते बे अलिफ बात। साद दाल अलिफ सदा सद दाल अलिफ दा सदा। बेड़े अलिफ बड़ा बेड़े बड़ रे अलिफ डा बड़ा। फे वाव लाम फूल फे वाव लाम फूल। काफ हे टे अलिफ खट्टा। जब हे ये वाली आ जाती है तो आवाज़ भारी होती है खा टा टेटा। वाव काफ ते वक्त। तोए रे फे तरफ तोए रे तरफ। दुरुस्त जवाब पर निशान लगाएं। उर्दू ज़ुबान में मुनफरिद हरूफ तहज्जी की तादाद है 39। उर्दू ज़ुबान में भारी आवाज़ वाले हरूफ की तादाद है 15। उर्दू हरूफ तहज्जी की मुनफरिद और भारी आवाज़ वाले हरूफ की कुल तादाद कितनी हो जाती है? वो होती है 54। दो या दो से ज़्यादा हरूफ को इस तरह जोड़ा जाए कि वो मायने भी दे तो वो कहलाते हैं अल्फाज। अब हम ये सरगर्मी करेंगे। ये सरगर्मी दी गई है। हरूफ को जोड़ें। जीम सीन जिस नून आइन ते क्या बनता है? नून आइन और ते। ये क्या बन गया? नात। हे दाल अलिफ। आइए देखते हैं क्या बनता है। हे दाल को मिलाया और अलिफ खुदा। सीन वाव रे और जी क्या बना? सूरज। मीम शीन काफ। देखते हैं मीम की छोटी शक्ल शीन और काफ मिलाना है तो काफ मिलाया तो क्या बना? पश। सीन वाव ते अलिफ गाफ रे गर। सीन वाव दाल अलिफ गाफ रे गर क्या बना? सौदागर। जीम नून गाफ लाम जंगल। अब इसका आप कमेंट करके बताइए कि क्या बनेगा। खाफ है ख ये ते क्या बना? ये खाफ है ख ये होता है तो ये इस तरह ये बनाते हैं और फिर ते ऐसे खेत। काफ रे अलिफ नून काफ रे कुर अलमदान क्या बना? कुरआन। मीम बे अलिफ रे काफ मीम बे अलिफ मुबा रे काफ मुबारक। मीम हे नून ते मीम हे नून और ये हो गया ते मेहनत। सी वाव नाम वाव और ये काफ सलूक। जे वाव काफ मीम जे वाव रे काफ मीम कम जे वाव रे कमजोर। अब हम ये बताते हैं हरूफ और अल्फाज बनाते हैं। मीम हे बे ते बत मुहब्बत। शीन फे शक काफ ते कत शीन फे काफ ते कत शफकत। नून रे मीम नून रे और मीम। मीम वाव काफ है का मीम वाव का मौका। मीम शीन ये नून मीम ये शीन ये वाला जब ये आता है तो ये ऐसा लगता है। बड़ी हो या छोटी हो तो ये जैसा लगता है। ये नून ये क्या करना चाहिए? तो नुक्ते आ जाएंगे और ये मशीन तो ये। अब ये देखिए ये आया तो क्या आएगा? तो के बाद लगेगा ये लग गया अलिफ। तो ये अलिफ रे हेरा त्यारा। तो ये अलिफ रे ये अलिफ तो ये अलिफ रे हेरा ये को दो दफा करना है। तो ये अलिफ रे हेरा। पढ़ने के लिए दो आएंगे और लिखने के लिए एक आएगा। शीन काफ रे ये हे
یہ کیا بنا ہے؟ آپ کمنٹ میں بتائیں یہ کیا بنتا ہے؟ یہ بنتا ہے شین کاف شک ری یہ ہے یا شکریہ. اب ہم لکھیں گے تے جیم الف یہ تیرت تجارت. تے پہ جیم پہ الف رے تیرت تجارت. گاف جب بھی گاف کے ساتھ الف آتا ہے تو گاف مڑ جاتا ہے. گاف واو حمزہ اوپر آئے گا اور پھر واو پھر نون. گاؤں. تے کاف رے یہ رے. تے کاف دیکھتے کیا بنتا ہے. تے کاف پھر رے کیا بنتا ہے. تے کاف رے یہ رے کیا بنتا ہے. تے کاف رے یہ دو نقطے اور رے تقریر بن گیا ہے. اب یہ کیا ہے. تو یعنی لام بے تے طلبات. تو لام بے الف تے طلبات. فے سواد لام یہ نون کیا بن گیا. فصلیں. اتر گیا ہے. چے پھر ٹے الف نون کیا بن گیا. چٹان. ابھی ہم نے کی ہوئی ہے ترتیب بے ترتیب حروف ہیں. اس کو دال الف میم کیا بنا. دال میم ہے تو نہیں بنتا. ہے دال میم ہے دال ختم حمد ہے دال خمد. ہے دال نہیں بنتا. ہے میم حمد یہ حمد بن گیا. میم الف تو نہیں ہوتا. میم الف ما عام الف مدام میم عام ہوتا ہے. تو الف واو تو یہاں پہ آئے گا طوطا. تو واو تو الف تا طوطا. دال ہے تیرے تو یہ دال رے ہے درخت. چھ ہے چھا الف چھ چھا. یہ شاید اچھا ہے. الف چھ اچھے اچھا. یہ دیکھ اچھا. یہ لام ہے الف لام لا حل نی ہے لام الف حلال. یہ بے ترتیب یہ ہے پیڑے الف پڑا پہاڑ پہ ہے رے الف پہاڑ یہ پہاڑ دیا گیا. جیم ہے جا بے واو جا بو یہ کیا بنا ہے. اس لیے اس کو سیدھا کریں گے بے وا بو جیم بوجھ جیسے یہ بوجھ دیا. تے الف تے تاز زے الف تے ذات الٹا جانا ذات. یہاں پہ نون الف میم کیا ہو گیا. تو میم الف نون ماں ہوتا ہے اور یہ جیسے کہ ماں. اور یہ کا الف میم کاف تو یہاں پہ الٹا ہے تو کاف الف اور میم کاف ہے تے تو یہ بنے گا کاف ہے یہ تے کھیت. جب کھیت لکھا جاتا ہے تو یوں ایسے یہ کہ یہ چھوٹی شکل ہے تو کھیت. تو یہ تے نون آئین تو یہ بنتا ہے نعت. نون آئین تے نعت. الف پے کاف تو پے الف کاف پاک. رے گاف ہے تو یہ بنے گا گاف ہے اور رے آ جائے گا گھر. لام واؤ سین کاف تو یہ آئے گا سین لام واؤ کاف سلوک. اور کاف میم واؤ تو کاف واؤ میم کوم بن جائے گا. واؤ شین کاف تو شین واؤ کاف شوق. یہ آج ہم نے یہ کمپلیٹ کیا ہے. آگے ہم اگلی ویڈیو پہ سرگرمی وغیرہ کریں گے. تھینک یو. لائک کریں سبسکرائب کریں مائی چینل.